बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, कल योम आज़ादी था। योम आज़ादी पर मुल्क की लीडरशिप मुल्क को आगे बढ़ाने का विजन बताती है, तो क्या फरमाना था वज़ीर आज़म का और मुल्क के सबसे बड़े सूबे की वज़ीर आला का? देखिए, इन दो पर तो बात करेंगे, लेकिन मजमूई तौर पर तीन खबरें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि मामला जो है वो फिर फॉर्म 47-45 वाला भी है ना, हल्के का भी मामला है। और एक एक हल्का ऐसा कि जिसको खोलें, सर पर हाथ रखें और पीटें सर को। सही। जो चीज़ें सामने आ रही हैं और आने का सिलसिला थम ही नहीं रहा। लेकिन एक खबर तो आपने अपनी चंद जुमलों के इंट्रो में भी दे दी है ना जी, जिसमें आपने शहबाज शरीफ साहब और मरीम नवाज साहिबा को मुल्क की लीडरशिप करार दिया है, जिन्होंने अपना विजन देना होता है। इन्होंने तकरीर करनी होती है। सही। तकरीर में एक विजन किसी की तरफ से लिखा होता है, वो इन्होंने बताना होता है। तो जो गुफ्तगू की है शहबाज शरीफ साहब ने, हिलेरियस, और मरीम नवाज साहिबा ने भी, वो गुफ्तगू बिला तवक्कुफ सामने रख के देख लेते हैं कि दोनों साहिबान क्या फरमा रहे हैं। सही। लेकिन लुब्बे लुबाब ये है कि जेड़ा कप्पो लाल है। अच्छा। वो एक वीडियो फेमस हुई थी ना, लाल है लाल है, हाँ, वो तरबूज वाली। तो हमारे यहाँ भी यानी कि जो हल्का खोलो लाल है, सूरत हाल ये निकल रही है। राइट। और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी लाल हैं और मरीम नवाज साहिबा भी, सारा कुछ ही लाल हुआ है। और यहाँ पर इनकी गुफ्तगू सुन के ना लगता ये है, और जो कुछ हो रहा है लगता ये है कि जैसे साइकिल का मैकेनिक है, उसने ट्रैक्टर खोल लिया, उसे अब समझ नहीं आ रही से जोड़ना कैसे है वापस। डेंटिस्ट को हार्ट सर्जरी का कह दिया। आपने कभी बचपन में वो मैकेनो जब बच्चे को ला के देते हैं ना किसी को फर्स्ट टाइम, तो शुरू में जब वो उसकी एक शेप बनी हुई होती है, वो उसको जब एक दफ़ा खोल लेता है तो उससे वापस जुड़ता नहीं है। सही। तो हरकत कुछ इसी किस्म की है। शहबाज शरीफ साहब क्या फरमाते हैं, पहले ज़रा इसके ऊपर बात कर लें, बिकॉज दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। 14 अगस्त को हमारे वज़ीर आज़म साहब खिताब कर रहे हैं और ख़िताब करते हुए कह रहे हैं कि चंद दिनों में मुआशी प्लान और बिजली की कीमत में कमी की खुशखबरी दूँ। वज़ीर आज़म, यानी इसके लिए चंद दिन इंतज़ार करने की क्या ज़रूरत है? अभी बता सकते हैं? आपकी उम्र कितनी है? पाकिस्तान 77 साल का हो गया, आप भी तकरीबन 77 साल के होने वाले हैं। सही। यानी ये जो विज़न आपने संभाला हुआ है, ये जो प्लान आपने संभाला हुआ है, जिस प्लान के बारे में आसिफ जरदारी कहा करते थे और उनकी पार्टी ने कहा कि हमने जेल में बड़ी किताबें पढ़ी हैं जरदारी साहब ने, तो 100 अरब डॉलर तक पाकिस्तान के बैरूनी ज़र मुबादला के ज़खायर कैसे लेकर जाने हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो अब आप सदर बन गए हैं, आप क्या इंतज़ार कर रहे हैं? यानी आप और क्या बनेंगे? तो आप वो किताबों से हासिल किया हुआ इल्म नचोड़ के किसी प्याले में डाल के इनको देंगे कि ये घोल के किताबें जेल में रह गई, वो ईवान सदर पहुंच गए। नहीं तो वो दे देना, मतलब रोक के क्यों रखा हुआ है? शहबाज शरीफ साहब ने ये जो प्लान है, ये वही शहबाज शरीफ हैं जिन्होंने कहा था कि हमने वज़ीर आज़म बनने के बाद PDM सीज़न 1 पहली मरतबा इन्होंने 12 को फ्लाईओवर का खिताब करते हुए यही बात इन्होंने ऑन द रिकॉर्ड कही थी तमाम कैमरों के सामने। इन्होंने कहा हमें तो समझ ही नहीं आ रही थी कि क्या करना है। ये तो नवंबर में नए आर्मी चीफ आए, उन्होंने हमें कहा ये है तरीका जिससे इस मुल्क को आगे लेकर बढ़ना है। तो आपने ये जो फरमा रहे हैं आपके मुआशी प्लान, आपने तो पहले बता दिया था कि आपके पास तो था ही कोई नहीं, तो ये कहाँ से निकाल के लाएं? दूसरा, बिजली की कीमत में कमी की खुशखबरी दूंगा। ये खुशखबरी आपको देने की जरूरत नहीं है, ये खुद ये अब किसी कच्ची पक्की क्लास के बच्चे को कहे, वो भी हाथ खड़ा करके ये खुशखबरी दे देगा, क्योंकि सूरज जो है वो ऑटोमेटिक सिस्टम है, अल्लाह मियाँ का खुदकार निज़ाम है। सूरज और ज़मीन के दरमियान जिस माह में आप ये खुशखबरी देने की बात कर रहे हैं, बढ़ना शुरू हो चुका है ऑलरेडी जी। और कुछ वक्त के बाद सूरज से ज़मीन का फासला इतना बढ़ जाएगा कि यहाँ पर जिन लोगों को AC चलाना पड़ रहा है वो AC नहीं चला रहे होंगे, जिनको कूलर चलाना पड़ रहा है वो कूलर नहीं चला रहे होंगे, जिनको सिर्फ पंखा चलाना पड़ रहा है उनके पंखे चलाने की नौबत हो जाएगी ख़त्म जी। और बिजली के बिल जो हैं, ये जो कह रहे हैं कि बिजली की कीमत में कमी, ये कीमत में कमी नहीं होगी। ये सूरत हाल क्या है? ये सूरत हाल ये होगी, अल्लाह करे कि आप कीमत बेस प्राइस में, बेस टैरिफ में कम करें, आप उसके ऊपर GST कम करें, आप उसके ऊपर टैक्स के ऊपर टैक्स ख़त्म करें। वो जो 14 किस्म के टैक्सेस लगे हुए हैं, आप कहेंगे ये बिल्कुल एब्सर्ड है, टैक्स के ऊपर टैक्स कहाँ लिया जाता है और ये 14 किस्म के टैक्स कौन से होते हैं? आप ये फरमाएं तो ठीक है।
صحیح. لیکن اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 2 روپے کم ہو جائے گا تو میں 2 روپے فی یونٹ کم کر کے پھر آپ یہ بتاتے ہیں نا کہ پچھلے 3 مہینے سے 4 مہینے سے جو بڑھ رہی تھی وہ کیسے بڑھی تھی. ایک مہینے میں کئی دفعہ بڑھ رہی اور تھی. دوسرا جب میں 200 سے کم اگر یونٹ استعمال کروں گا تو میں اس سلیب میں فال کروں گا جہاں پر آٹومیٹکلی میرا بل کم ہوگا بھائی. صحیح. اگر میں 500 سے کم یونٹ استعمال کر رہا ہوں فار دیٹ میٹر 700 سے یا 1000 سے یا 1000 سے اوپر تو ہر جگہ پر مجھے یونٹ کا ایک ڈفرینٹ ریٹ دینا پڑتا ہے. تو دا ٹائم جس وقت آپ کو ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ آپ اب گیس کے بل کو کیسے کم کریں گے جو سردیوں کے ساتھ ہی بڑھنا شروع ہو جائے گا کیونکہ وہی سلیبز والا اصول وہاں پر بھی اپلائی ہوگا. تو یہ کون سا فارمولا ہے اور کون سا ویژن ہے جو پرائم منسٹر صاحب نے چھپا کے رکھا ہوا تھا. ایک چھوٹا سا لطیفہ عرض کرنے کی اگر اجازت جی پلیز. ایک بادشاہ سلامت تھے. بادشاہ سلامت کے پاس آئے ایک نان بھائی. نان بھائیوں نے کہا کہ بادشاہ سلامت 15 روپے کا نان سراسر زیادتی ہے, کچھ ہمارا منافع جو ہے وہ تھوڑا سا بڑھنا چاہیے, یہ بہت کم منافع ہے. ہم بادشاہ نے کہا کتنے کا بیچنا چاہتے ہو؟ نان بھائیوں نے کہا کہ ہم 20 روپے کا نان بیچنا چاہتے ہیں. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے جاؤ ریٹ لسٹ اپڈیٹ کر دو, کہو 30 روپے کا نان بکے گا. صحیح. نان بھائیوں نے بادشاہ سلامت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھا, ایسے صحیح تھے. تو انہوں نے کہا واقعی 30؟ ہاں. انہوں نے کہا جاؤ 30 کا کر دو. جا کے انہوں نے 30 روپے کا جناب اعلان کیا, 30 روپے کا نان ہوگا. عوام نے احتجاج شروع کر دیا, بادشاہ کے محل کے باہر بھیڑ لگ گئی. لوگوں نے احتجاج کیا, لوگوں نے کہا نان بھائیوں نے تو ہمارا جو ہے وہ جینا حرام کر دیا ہے, ہماری زندگی جو ہے وہ اجیرن کر دی ہے, کہاں سے بندہ اتنا افورڈ کرے. بادشاہ سلامت نے ایک بڑی سی بیٹھک بلائی, سنوائی کی. سننے کے بعد انہوں نے کہا کہ دیکھیں 30 روپے بہت زیادتی ہے اور یہ فیصلہ غلط ہے بڑھانے کا. شاہی فرمان جاری ہوتا ہے کہ 25 روپے کا نان بکے گا. عوام نے شادیانے بجائے 30 روپے دینے پڑ رہے تھے, 25 روپے دینے پڑ گئے. عوام خوشی خوشی گھر چلی گئی. نان بھائی جانے لگے تو بادشاہ نے کہا ادھر آؤ. انہوں نے کہا تم نے تو 20 رکھا تھا نا, تو اب تمہیں 25 روپے ملے گا, تو 5 روپے فی نان تم نے مجھے دینا ہے. ویری نائس. تو بھائی جان آپ 150 کا پیٹرول تھا, چلیں وہ زیادتی کر دی تھی, 160 سے 10 روپے بڑھانے کے بجائے کم کر دیا تھا, 170 پہ لے کے آئے حضور. کہاں تھا بجلی کا ریٹ 17 روپے سے 70 روپے یونٹ چلا گیا, آپ ہمیں بتاتے تھے 12 روپے. یہ ان کی وہ سپیچز نکالے نا جب یہ لیپ ٹاپ لے کر آئے تھے کورونا میں, جی وہ جس میں یہ کہتے تھے کہ اتنے روپے 80 روپے فی الفور کم کر دیں پیٹرول کی پرائس, اس سے پورے ملک میں چیزوں کی قیمت کم ہو جائے گی. وہ کہاں گئی تقریریں؟ یہ بیٹھ کر یہ اتنی باتیں سنا رہے ہیں. چلیں جی اب ذرا جلدی ان کی خبر پڑھ لیں, پھر مریم نواز صاحبہ نے جو موتی جھڑے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی کے بغیر پاکستان کی صنعت ترقی نہیں کر سکتی اور اگلے چند دنوں میں بجلی کی قیمتوں میں کمی کی خوشخبری ملے گی. تو یہ جو پچھلے 2 سال میں جو صنعتی ترقی ہے اس کے راہ میں کیا حائل تھا یہ سب کو سمجھ آ گیا. وزیر اعظم نے یوم آزادی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اقتدار کی کشمکش, سازشیں اور اپنی غلطیوں کی وجہ سے 77 سال کا سفر قابل رشک نہ تھا. اس میں سے آپ کے کتنے سال تھے یہ بھی بتا دیں. ہمیں بحیثیت قوم اپنا احتساب ضرور کرنا چاہیے. احتساب تو ہو رہا تھا, آپ وزیر اعظم بن کے وہ احتساب کا عمل تو چل رہا تھا. وہ جس دن وہ ہونا تھا فرد جرم عائد ہونی تھی اس دن شیروانی زیب تن کر لی تھی, تو وہ تو احتساب کا عمل تو رک گیا. یہ نہیں, پھر تاریخ نے دہرایا جس دن حمزہ شہباز پر ہونی تھی وہ وزیر اعظم نے, پھر تاریخ نے دہرایا جب انوار الحق کاکڑ صاحب پر فرد جرم عائد ہونا تھی وہ وزیر اعظم. تو ہم نے فیصلہ کرنا ہے کیا زندگی مانگ کر گزارنی ہے یا اس خواب کی طرح جس کے لیے پاکستان وجود میں آیا تھا. ویسے مانگنے کے حوالے سے جتنے بھی اقوال مشہور ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے. صحیح. پھر وزیر اعظم کہتے ہیں کہ بجلی کے بلوں میں کمی کے بغیر پاکستان کی صنعت ترقی نہیں کر سکتی, برآمدات بڑھ نہیں سکتی. اگلے چند دنوں میں بجلی کی قیمتوں میں کمی کی خوشخبری ملے گی اور چند دن میں قوم سے خطاب کر کے 5 سالہ معاشی پلان پیش کروں گا. وہی جو انہوں نے برطانوی ایکسپرٹ ہائر وی ول ویٹ, ہاں, اور ہم اپریشیٹ کریں گے بیس ٹیرف کم کر دیں. صحیح. ایبسرڈ قسم کے ٹیکسز اڑا دیں. پی ٹی وی کے 35 روپے. اس کے علاوہ بھی بھائی 35 روپے کو آپ رو رہے ہیں یہاں پر لوگوں کے بلوں کے دیکھیں نا آپ, اس میں سائنس چیک کریں نا. مغل صاحب میں آپ کو اپنا بجلی کا بل دکھاؤں گا پھر بات کیجیے گا. چھوڑے نا آپ کیا, یعنی کہ
35 रुपए को रो रहे हैं, यहाँ पे और भी बहुत कुछ है। नहीं अगर रेलवे नहीं चलेगी, रेलवे के 35 डाल देंगे, रेडियो नहीं चलेगी। आगे भी उन्होंने कुछ गुफ्तगू वगैरह की, मैं फोन भी मैं साइलेंट कर दूं। अच्छा जी, तो मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम हो तो ये आइडियल मुल्क बन सकता है। तो ये सियासी अदम इस्तेहकाम किस तरह फैला और किसने फैलाया? तो सबको पता है। नहीं, इन वो जो वजह से नहीं, वो जो तकरीरें थी ना, हाँ, पहले दूध का दूध होगा, पानी का पानी होगा, पहले एहतसाब होगा, फिर इंतखाब होगा, पहले ये भी 200 पेशियाँ भुगतेगा, ये इन ख्वाहिशात की वजह से हुआ है ना। सही। आप पंजाब का, खैबर पख्तूनख्वा का इलेक्शन एज पर दी कॉन्स्टिट्यूशन करवा लेते। आप आज मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के फैसले के सामने सर तस्लीम खम कर दें, आपकी कौन सा हुकूमत चली जाएगी? और तहरीक इंसाफ क्या कर लेगी, यानी उस नंबर के साथ क्या कर लेगी? ऐसा कौन सा बड़ा काम है जो कर देगी? क्या आप बजट नहीं पास करा पाएंगे? क्या आपकी गाड़ी से झंडा जो है वो उतर जाएगा? फ्लैग काट के आधा कर दिया जाएगा? क्या नहीं। क्या आपके टायरों में गाड़ी के टायरों में हवा कम कर दी जाएगी? आपकी प्रोटोकॉल की गाड़ियां कम हो जाएंगी? लेकिन नहीं, आप सुप्रीम कोर्ट को समझते हैं, क्योंकि आपका बेसिकली जो फॉर्म 45-47 वाला मसला है वो तो आपका टेकिंग टाइम बॉम्ब खड़ा हुआ है, इस वजह से आपने ये सब कुछ करना है। इनके दोनों जाली हैं, 45 और 47 दोनों। इस्तेहकाम वाली बात आपको चाइना ने कही, आपने नहीं मानी। उस दिन से आपने आज तक हर वो काम किया जिससे इस्तेहकाम के बजाय आप अदम इस्तेहकाम की तरफ बढ़ते चले गए। अब आ जाएं जेड़ा का पुलाल है जी। आपको पता है कि वो जो पतन कोलेशन ऑफ 38 है, उसने पहले रिपोर्ट्स दी, बाकी एक के बाद एक रिपोर्ट्स आती हैं। अब वो चंद दिन पहले नवाज शरीफ के हल्के की आपको याद है कि आई थी रिपोर्ट के क्या हुआ नवाज शरीफ का? ओन चौधरी के हल्के की धांधली के ऊपर रिपोर्ट आई है और उस रिपोर्ट पे सरवर बारी जो सरबराह हैं उसके, अच्छा अगर सरवर बारी साहब गलत कह रहे हैं, ड्रैग हिम टू अ कोर्ट ऑफ लॉ, बिल्कुल सही। आप उन पर मुकदमा कर दें कि भाई ये झूठ फैला रहे हैं, ये तो वहां से भाग के बाहर आते हैं। आप अदालत से, ट्रिब्यूनल से भाग रहे हैं, ट्रिब्यूनल आप तब्दील करना चाह रहे हैं, जहांगीरी साहब आपसे फॉर्म 45 मांगते हैं, आप कहते हैं ये 22 ये नेपोटिज्म कर रहे हैं जी। यानी कोई एक हल्का है ना जिसमें पीटीआई क्लेम करती है और अपना फॉर्म 45 सामने रखती है, उसके फॉर्म 45 एक मरतबा आपने रख दें, उसको ट्रिब्यूनल से जीत लें, इस तरीके से जीत लें कि आपका हक के हुक्मरानी इस्टेब्लिश हो, आपका कहीं पे तो मुकदमा जो है वो हो, कि आप एग्जॉनरेट हो। अब ओन चौधरी के हल्के में पता ये चल रहा है कि 1 लाख एक्स्ट्रा वोट है, 80 से 100% ज़्यादा टर्नआउट है सूबाई असम्बलियों के मुकाबले में कौमी असम्बली में। तो उसके ऊपर सरवर बारी कहते हैं कि देखें सूबाई वाले सगे नहीं कि देखें हम जो भी हल्का खोलते हैं वहाँ इलेक्शन लगता है, हुआ ही नहीं, कुछ और इनाम देना पड़ेगा इसको। ओन चौधरी के हल्के में वो कहते हैं कि एक और नई चीज़ भी आई है कि आमतौर पर कौमी असम्बली के हल्के में 2 या 2.5 सूबाई हल्के होते हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा 3 हल्के होते हैं। इस हल्के में 5 सूबाई के हल्के डाले हैं पंजाब के, और कोई एक भी मुकम्मल तौर पर हल्का नहीं, उनके सिलेक्टेड पोलिंग स्टेशंस हैं सही, जिनको एडजस्ट किया गया, और ये इलेक्शन एक्ट की खुली खिलाफ वर्जी है, हल्का बंदी का हर उसूल तोड़ा गया है। और ये वो हल्का है जिसमें नवाज शरीफ साहब ने खुद जाकर ओन चौधरी को वोट डाला जी, और सूबाई पर आधे से कम लोगों ने वोट डाला है, यानी कि कोई ऐसे लोग थे जिनको यही नहीं समझ आ रही थी कि वो गए हैं, उनको 2 बैलेट पेपर मिले हैं। यानी एग्जाम्पल आप समझेंगे ये वो क्या बता रहे हैं कि क्या हुआ ओन चौधरी के हल्के में, कि उनको 2 बैलेट पेपर दिए गए, एक सूबाई का था और एक कौमी का था। अब ओन चौधरी कोई लीडर नहीं है, अब सबको पता है कि वो कोई बहुत कोई इलेक्टेबल नहीं है, कोई करिश्मेटिक पर्सनालिटी नहीं है, कोई बहुत बड़ी तकरीरें करके अवामी मोबिलाइजेशन का काम नहीं कर सकते। उनको वोट बैंक किसका मिलना था जी? नून लीग का। नून लीग का मिलना था ना, क्योंकि नून लीग ने उनके मुकाबले में का तो पहला इलेक्शन था। हाँ, उन्होंने नून लीग ने उनके मुकाबले में अपना कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं किया। अब हैरानी की बात यह है कि नवाज शरीफ भी आए जी, और उन्होंने भी डाला ओन चौधरी को वोट। नून लीग के जितने भी वोटर्स आए उन्होंने डाला वोट ओन चौधरी को, लेकिन 5 सूबाई हल्के नीचे जो उनके अपने मैक्सिमम थे नून लीग के, जिनको वोट नहीं डाला, जो नून लीग के थे उनको वोट नहीं डाला।
یعنی آئے انہوں نے کہا کہ اون چودھری سے ہمیں پیار ہی اتنا ہے ہمیں اپنے کہ اون چودھری کو نہیں ہے کہ اون چودھری کو ہم نے ووٹ دینا ہے, نیچے ووٹ نہیں ڈال رہے. وہ یہ کیسے نون لیگ کے وہ لوگ تھے, یعنی وہ جو رپورٹ ہے چودھری کو اون کیا اپنوں کو ڈس اون کر کے. ہاں یہ یعنی کہ 40,000 ووٹ اگر ڈلا ہے صوبائی پہ, 80,000 قومی پہ ڈلا ہوا ہے, یعنی 40,000 بندے نیچے صوبائی پہ ووٹ ہی نہیں دے کے گئے. اب یعنی کہ کوئی کسی اصول کسی ضابطے پہ کچھ ایسا تو کرے نا کہ جس کو لوگ یقین بھی کریں. اب یہاں پر آپ نے ایسی مثالیں قائم کر دی. اچھا یہ تو ایپیسوڈ گزر جائے گی اور یہ ہو سکتا ہے کہ بالکل آرام سے 5 سال بھی کمپلیٹ کر لیں انہی تمام چیزوں کے ساتھ. پاکستان میں اگزامپلس تو ہیں, ماضی میں کیا کیا نہیں ہوا, صحیح, اور ہم چاہتے ہیں کہ کیا کیا ہوتا رہے. تو یہ ہو تو جائے گا, لیکن جو نئی اگزامپلز آپ سیٹ کر رہے ہیں, جی آپ آج کل سن رہے ہیں نا میاں نواز شریف کو ڈپریشن ہوا ہے. اب یعنی اگر کاشف عباسی صاحب نے تو اتنی خبر دی کہ ان کی نون لیگ کے بہت سے لیڈران سے بات ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب سے ہم اپنا مسئلہ جا کے بیان کرتے ہیں, سیاست پر بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں رہن دو, سیاست پہ گل نہ کرو, مسئلے چھڈو, کوئی اور گل کرو. یہاں تک نوبت آ چکی ہے. تو اب آپ دیکھیں مری کی ویژولز دیکھیں آپ نے, 13 اور 14 اگست کی درمیانی مال روڈ والے مال روڈ والے ویژولز. پھر یہ جب ساری چیزیں دیکھتے ہوں گے تو ظاہر ہے کہ بندے کو انگزائٹی تو ہوتی ہوگی, اگر ڈپریشن نہ بھی, جی, کہ ہم یہ جتنا کچھ کر رہے ہیں آنے والے وقتوں میں یہ بھگتنا بھی پڑے گا. جو رسم ہے نا وہ شروع تو کر دی جاتی ہے, اس رسم کو بھگتنا بھی پڑتا ہے, اس کو نبھانا بھی پڑتا ہے. لوگ نہیں نہ مان رہے. تو یہ تو بالکل آپ نے جس طریقے سے کر دیا, انٹرنیٹ بند کر دیں. وہ بھائی انٹرنیٹ بند کرنے سے لوگ جس قدر یعنی کہ آپ سے کیا آپ ان کے دلوں میں آپ کے لیے محبت جاگ جائے گی, نفرت بڑھے گی. اس کے اظہار کے پلیٹ فارم کے اوپر نہیں. اگر ایک بندے کا مہینے کا 400 سے 4,000 سے 5,000 ڈالر نہیں نہ آ رہا تو ان کو دعائیں نہیں دے گا. وہ جو بچہ محنت کرتا ہے فائبر پر یا اپ ورک پر, جو ان کے ساتھ ہو رہی ہے اس وقت, نہیں معاملہ صرف ان کا نہیں ہے. ہاں مغل صاحب آپ صرف ایک بندہ کنسیڈر کر رہے ہیں, اس بندے کی ایک فیملی ہے جی, جو $4,000 کما رہا ہے یا $5,000 کما رہا ہے. اس نے ایک چین بنائی ہوئی ہے جی, اس کے پاس ملازمین ہیں, وہ جا کر ان پیسوں کو خرچ بھی کرتا ہے, بالکل انویسٹ بھی کرتا ہے. سرکولیشن آف منی ہوتی ہے. تو وہ جو سرکولیشن ہے وہ ساری چیزوں کو آپ سٹاپ کر رہے ہیں. تو یعنی ایسا ہے کہ آپ وہ بندہ جو آپ سے بہتر صرف کرنا شروع انٹرنیٹ کر لے رہا ہے نا, ساری محنت تو خود کر رہا ہے. تو یہ بیسیکلی آپ یوں سمجھیں گے ان 24 گھنٹوں میں جو ویژن اب دیکھیں یہ کب آتا ہے. اور آئی ول بی ویری آنیسٹ, اگر بجلی کا بیس ٹیرف ختم ہوتا ہے اور ایبسرڈ قسم کے ٹیکسز کم ہوتے ہیں, ہمیں اس گورنمنٹ کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے اگر وہ اچھا کام کر دیں. مگر کر دیں کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ ابھی بھی 5 دن کرنے کی ضرورت نہیں تھی, اعلان کر دینا چاہیے تھا آپ کو. پھر لمبا انتظار, یہ 14 اگست کو آپ کو اعلان کر دینا چاہیے تھا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں تو جو رپورٹرز ہیں جو فنانس کو کور کرتے ہیں, اکانومی کو کور کرتے ہیں, جو پاکستان کی جو موجودہ حکومت, پھر جو ہماری نگران حکومت گزری ہے, پھر اس سے پہلے ان کی حکومت گزری ہے, وہ بتاتے ہیں کہ ان کے پاس کھلنے کی گنجائش ہی نہیں. صحیح, بجٹ IMF دے رہا ہے, ہر چیز کی قیمتوں کا تعین, ٹیکسز, ریشو, یہ سب کچھ کیا ہوگی. بہت ساری چیزیں ہیں جن کو بڑا مائکرو مینیج کیا جا رہا ہے. جی, گورنمنٹس ایسے الاؤ نہیں کیا کرتی, بٹ دے ہیو. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی, آپ کے تجزیے کا. کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.